आसान नाज़रीन, प्रोग्राम आज की बात के साथ मैं हूं इम्तियाज मीर। नवाज शरीफ साहब तो चले जाएंगे, लेकिन अवामी मसाइल पर फोकस कब होगा गवर्नमेंट का? एक मुजरिम को इजाजत मिली है, मिलनी चाहिए, इंसानी बुनियादों के ऊपर जरूर मिलनी चाहिए। एक मुजरिम है, मुल्क से बाहर जाएगा इलाज करवाने के लिए। जो मुजरिम है आसिफ अली जरदारी साहब, उसको कराची तक आने नहीं दिया जा रहा। यह मौक़िफ़ है पीपल्स पार्टी का। क्यों यह फर्क रखा गया है? अवाम के अंदर एक तासुर है कि कभी भी किसी पॉलिटिशियंस का हकीकी एहसाब नहीं हुआ। जो कहते हैं जिन्होंने करप्शन की, मुल्क को लूटा, मुल्क को तबाह किया, कभी उन्होंने पैसे वापस किए हैं? कभी भी पैसा वापस उन्होंने नहीं किया। जो गरीब होता है वो तो हमेशा जेल के अंदर होता है। एक आम तासुर है, जो बयानिए की जंग थी, इंसाफ और एहतसाब, तहरीक इंसाफ, और उन्होंने कहा था वोट को इज्जत दो। सब कुछ कहते हैं कि ये कहा जाता है, मैं नहीं कह रहा, कि ये मेडिकल एनआरओ हुआ है, उनको इजाजत दी गई। मुल्क के अंदर ये तासुर है, गुफ्तगू है। किसकी जीत है, किसकी शिकस्त है? हुकूमत का मौक़िफ़ ये था कि हमने सिर्फ उनको कहा कि सिक्योरिटी बांट दें। हमने उनको जाने की इजाजत दी थी। खान साहब ने भी कहा था वो जाएं, इलाज करवाएं। मैंने मालूम करवाया वो बीमार हैं, जरूर जाएं। इसी को पर अपने स्टूडियो में दावत दी है सिद्रा इमरान साहिबा, एमपी हैं, तहरीक इंसाफ की वोकल हैं, खुल के बात करती हैं। मैं आपको वेलकम करता हूं अपने प्रोग्राम। थैंक यू सो मच। उसी के साथ नवीद साहब एमपी हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के, वो भी बड़े वोकल हैं। मैं आपको वेलकम करता हूं अपने शो के अंदर। और हमारे साथ फौजिया तारिक साहिबा, तज्जिया निगार हैं, खुल के बात करती हैं। वो भी किसी को डांटती हैं, किसी की फेवर करती हैं। मैं आपको भी वेलकम करता हूं। मैडम, तासुर जा रहा है, शिकस्त आई है आपको, आपके मौक़िफ़ को, आपके दलील को, आपकी बातों को शिकस्त आई है। इम्तियाज, आई थिंक ये बहुत ही गलत तासुर अपोजिशन पार्टीज बनाने की कोशिश कर रही हैं, क्योंकि उनके मुस्तकबिल की सियासत इन्हीं छोटी छोटी बातों पर डिपेंड करती है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का हमेशा से अपना मंशूर, अपना मौक़िफ़ यही रहा है कि हम अदलिया के फैसलों की इज्जत करते हैं। अदलिया ने माजी में जो फैसले किए, बहुत सारे हमारी पॉलिटिकल पार्टी के बरखिलाफ थे, हमने उस वक्त भी एक्सेप्ट किए। आज भी अदलिया का जो फैसला है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक्सेप्ट किया हुआ है, और आगे भी जो अदलिया के फैसलों के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक्सेप्ट करेगी। जहाँ तक बीइंग गवर्नमेंट नैरेटिव की बात है, गवर्नमेंट की अपने मौक़िफ़ की बात है, गवर्नमेंट ने बहुत ही अच्छा, बहुत ही बैलेंस मौक़िफ़ दिया मुस्लिम लीग नून की लीडरशिप को कि आप श्योरिटी बॉन्ड साइन करें और चले जाएं। इस वक्त हर घर में ये सवाल ज़रूर उठ रहा है, हर टीवी देखने वाले के शख्स के जहन में सवाल ज़रूर है कि श्योरिटी बॉन्ड साइन ना करने की क्या वजह है? वो क्या वजह है? वो क्या खौफ है, या वो क्या प्लानिंग है जिसकी वजह से मुस्लिम लीग नून पूरी की पूरी भागी हुई है कि जी हम श्योरिटी बॉन्ड साइन नहीं करेंगे? ये वही मुस्लिम लीग नून है जिसकी क़यादत आवाम में हर जगह जाके, चाहे वो रैली हो, चाहे उनका मार्च हो, चाहे उनकी पब्लिक मीटिंग्स हो, कहते थे जी हम नहीं भागते कहीं, हम नहीं दौड़े लगाते, हम तो अदलिया को फेस करने वाले हैं, हम तो कानून के आगे खड़े होने वाले हैं। लेकिन जब वक्त आया एक मखसूस सा, एक छोटा सा सिर्फ श्योरिटी बॉन्ड साइन करके अपने इलाज के लिए जाने का, तो उनके अंदर एक घबराहट है, एक परेशानी है, एक फिक्र है। किस बात की फिक्र? लेकिन तासुर यह है कि जलील होना पड़ा है हुकूमत को, उनके मौक़िफ़ को, इखलाकी शिकस्त हुई है, क्योंकि आपके 3-4 लोगों ने आपको मरवाया, जो हार्ड लाइनर्स है, जिससे सबसे फारूक नसीम साहब जो बाहर के लेकिन आपके लॉ मिनिस्टर है, आपके फवाद चौधरी साहब, फिरदौस आशिक, अमान साहिबा, इनका जब भी मौक़िफ़ आता है इमरान खान की सियासत, हुकूमत को सबसे ज्यादा नुकसान हो रहा है। नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है। पार्टी मौक़िफ़ को ही ये लोग रिप्रेजेंट करते हैं, और तमाम चीज़ें कैबिनेट के फ्लोर पर डिस्कस एंड डिसाइड होती हैं। हमारा हर रिप्रेजेंटेटिव, चाहे हुकूमत का हो चाहे सियासी पार्टी का, उसने पार्टी पॉलिसी और गवर्नमेंट की पॉलिसी को ही नरेट किया है। गवर्नमेंट की पॉलिसी शुरू से है कि जो उनके कानूनी, जिसे कहते हैं कानूनी, जो उनकी स्ट्रेंथ है, जो उनका कानूनी हक है नवाज शरीफ साहब का, वो उनको मिलेगा, जो नहीं है वो नहीं मिलेगा। अब उसके लिए अगर उनको कानून से और सपोर्ट चाहिए, कानून से और मदद चाहिए, अदलिया से उन्हें और रहमदिली चाहिए, तो उनको अदलिया का दरवाजा। लेकिन आपके इत्तेहादी चौधरी शुजात साहब करेंगे, अनाड़ी लोगों ने इमरान खान को फंसाने की कोशिश की, एक चीज। दूसरा, आपका इत्तेहादी जो सबसे बड़ा परवेज इलाही साहब स्पीकर है, उन्होंने भी कहा कि मौलाना साहब जो है ना, किसी अंडरस्टैंडिंग के तहत गए, किसी समझौते के तहत गए।
मौलाना साहब और वो 9 पार्टियां जो मुश्तरका होकर इस्लामाबाद पहुंची थी वजीर आजम का इस्तीफा लेकर, लेकिन इनके मौके को आज सेकंड करती है नहीं करती? वो इस्तीफा लिए बगैर खामोशी से अपना ऐलान करके अपना बिस्तरा गोल करके गए, तो मेरा ख्याल है इससे बड़ी हुकूमत की और वजीर आजम की क्या फतेह हो? क्या गलत बयान किया परवेज इलाही? उनका परवेज इलाही का अपना मौक़िफ़ है, लेकिन आपने उसको भेजा था, आपने उसको भेजा था जाके बात करें, कोई मुआहदा करें, कोई बैठे उनको साथ। वो डायरेक्ट इमरान खान साहब के साथ मिलते थे, उनको रिपोर्ट करते थे। तो वही तो मैं कह रही हूँ कि देखिए ना, हुकूमती पॉलिसी की फतेह है कि हुकूमत के लिए वो आए तो उन्होंने कहा था कि कुछ भी हो जाए हम इस्तीफा लिए बगैर नहीं जाएंगे, और उनको बगैर इस्तीफा लिए खामोशी से अपना बोरिया बिस्तर समेट के जाना पड़ा। अभी भी एहतजाज हो रहा है मुल्क के अंदर, आज भी रोड रास्ते बंद हो रहे हैं। क्या एहतजाज हो रहा है? उनके पास कोई मौक़िफ़ ही नहीं है एहतजाज का। उनकी सबसे बड़ी इश्तराकी पार्टी पीपल्स पार्टी, बिलावल जरदारी साहब जो उनके साथ कंटेनर पे खड़े थे, जब वो सिंध आए उन्होंने उनके खिलाफ FIR काट दी। ये तो आप देख रहे हैं मौलाना साहब की सियासत। पहले ही आप बहरानों में गिरी हुई हुकूमत है, और दूसरा आपका इमेज और डूब गया जब अदालत ने फैसला नवाज शरीफ के हक में दिया। देखिए, अदालत ने एक केस के हक में फैसला दिया है, किसी एक शख्सियत के हक में नहीं दिया, और हम पाकिस्तान के हर शहर की तरह पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ अदालत के हर फैसले का एहतराम करती है, और तमाम पाकिस्तान के हम खड़े हैं पाकिस्तान के कवानीन के साथ। पाकिस्तान के लोगों का पैसा, उनकी जायदाद, उनके हुकूक की तहफ़्फ़ुज़ करना वज़ीर आज़म का फ़र्ज़ है। वज़ीर आज़म ने अपना पूरा फ़र्ज़ अदा किया है। अदलिया अपनी नजरिए से चीजों को देख रही है, अपने बाय द रूल्स देख रही है, बाय द लॉज देख रही है, उनका फैसला है। ठीक है सर, मैं आपकी तरफ आता हूं। इन्होंने कहा हम तो इजाजत दे रहे थे, हमारा असूली मौकिफ था, आज भी हम उसके ऊपर कायम है कि एहसाब इंसाफ हो। क्या कहेंगे? बहुत शुक्रिया मीर साहब। देखिए, इस 22 साल जदोजहद के बाद इंसाफ और एहतसाब का नारा लगाकर जिस हुकूमत की बज़ाहिर, जिस पार्टी की बज़ाहिर हुकूमत है, उसका हर वर्कर जो है ना इस फैसले के बाद आज परेशान है, बहुत परेशान है। उनकी तो बहुत हो रही है। 22 साल के बाद जो उन्होंने जदोजहद की और अपने जो उनका बुनियादी नुक्ता था, आज उनको उनकी सियासी क़यादत जो पार्टी है वो पीछे हटती हुई जिस तरीके से नज़र आई, तो हर जो PTI का जेन्युइन वर्कर है ना वो बड़ा परेशान है कि हमने 22 साल जो है ये क्यों ज़ाया कर दिया, और ऐसे मौक़िफ़ पे जिस पे हमारी जो पार्टी की क़यादत जो है वो कायम ही नहीं रह सकी थोड़ी देर के लिए भी। देखिए, इस मुल्क में इंसाफ की जो ज़ामिन है या जहाँ से लोगों को इंसाफ मिलता है वो इदारा है जिसको हम अदलिया कहते हैं। अगर यही जो इस वक्त हुकूमत कर रही है पार्टी, वो अगर अदालती फ़ैसलों को ना माने और अपने ज़ाती अनाज पे अड़ जाए, वो खड़ी हो और इस किस्म के फ़ैसले करे जिससे पूरे मुल्क में एक हिजान की कैफियत पैदा हो जाए, बेचैनी की कैफियत पैदा हो जाए, तो मैं समझता हूँ कि PTI के वर्करों की परेशानी जो है ना वो यकीनन जो है ना वो वाजिब है। अब इस जो इंसाफ की ज़ामिन पार्टी थी उसमें जो सियासी खाना बदोश आए और जिन्होंने हुकूमत पे कंट्रोल किया, 22 साल जदोजहद को आप छोड़ दीजिए, वो तो जिन्होंने की वो बेचारे घरों पे बैठ गए, या जो थोड़े थोड़े चंद माह अरसे के लिए उनको वो वजारत दी गई, चंद हफ्तों के लिए, चंद महीनों के लिए, लेकिन पीछे हटा दिए गए। और जो सियासी खाना बदोश आए हैं आज देखिए, इनके सबसे बड़े इत्तेहादी जो है ना वो इन पे जो है ना वो उंगलियां उठा रहे हैं और इनकी कारकर्दगी पे उठा रहे हैं। इस आज़ादी मार्च में जो क्वेश्चन रेज किए हैं अपोजिशन की पार्टियों ने, उनको अगर थोड़ी देर के लिए हम साइड पर रख दें, हम भूल जाएं, तो हमें चौधरी शुजात हुसैन, चौधरी परवेज़ इलाही, उनकी बातों को, जो हालिया बयान जो पिछले 2-3 दिन से मीडिया की जीनत बने हुए हैं, उन बयानों को आप सामने रख लीजिए। आप उसको भी चलें थोड़ी देर के लिए आप साइड पे कर लीजिए। आप MQM को देख लीजिए, वो कह रहे हैं कि हम सख्त मायूस हैं, उसको भी छोड़ दीजिए। आप बलूचिस्तान में अख्तर मेंगल को देख लीजिए, तो इनसे खुश कौन है? अपोजिशन तो वैसे ही रोडों पर है, लेकिन इनके इत्तेहादी अब इनसे क्या मुझे ईमानदारन बताएं, जो मौलाना फजल रहमान ने कंटेनर के ऊपर कहा है उस सबको पीपल्स पार्टी ओन करती है? देखिए, हमने देखे नहीं, खुल के बात करें। हाँ, हम करते हैं ओन या नहीं करते? देखिए, बिल्कुल खुल के बात करेंगे। हाँ। देखिए, डे 1 से कैटेगोरिकली चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी साहब का ये स्टैंड था कि हम धरनों की सियासत पर यकीन मैं धरनों की सियासत की बात ही नहीं कर रहा। आप कंटेनर पे 2 दफा गए, जो उन्होंने वहां स्पीच की, जो उन्होंने बात की, उसको पीपल्स पार्टी ओन करती है। अब मुझे बात करने दीजिए ना। आप घुमा रहे हैं ना बात को, आप घुमा रहे हैं, आप सीधी बात नहीं कर रहे। आपने मुझे यहाँ बुलाया है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का मौक़िफ़ जानने के लिए। मैंने कहा आप हाँ या ना करें, जो भी करें, मुझे मौक़िफ़ देने देना, मुझे मौक़िफ़ देने देना। आपने मुझे बुलाया ना पीपल्स पार्टी का मौक़िफ़ देने के लिए। देखिए, डे 1 से कैटेगोरिकली ये बात बिल्कुल जो है वो क्लियर है कि जी हम धरनों की सियासत पे यकीन नहीं रखते।
لیکن احتجاج کی سیاست پہ ضرور یقین رکھتے ہیں کیونکہ وہ ایک سیاسی عمل کا حصہ ہے. احتجاج پہ ہم یقین رکھتے ہیں, اختلاف پہ ہم یقین رکھتے ہیں, اور سیاسی جدوجہد پہ ہم یقین رکھتے ہیں. اس پہ کوئی دوسری رائے نہیں ہے, اور ہم ہر اس جدوجہد کا حصہ بنیں گے, ہم ہر اس اختلاف کا حصہ بنیں گے, ہم ہر اس احتجاج کا حصہ بنیں گے جو اس ملک کے 22 کروڑ عوام کے مفاد کے لیے ہوگا. کیا یہ دھرنا 22 کروڑ عوام کے لیے تھا؟ ان کے حقوق کے لیے تھا؟ مہنگائی بے روزگاری کے لیے تھا؟ آپ مجھے یہ سر یہ تو دباؤ ڈالنا تھا, آپ کو خود بھی پتا ہے اس کا, مجھے بھی پتا ہے اس چیز کا. میں یہ کہہ رہا ہوں میر صاحب کہ ہمارا یہ جو آزادی مارچ اپوزیشن کا ہے, تھوڑی دیر کے لیے اس کو سائیڈ پہ ڈال دیجئے. کیا آپ کے گورنمنٹ کے اتحادی سب سے اس وقت ملک کے سینئر پولیٹیشن, زیرک سیاستدان, اور جو ایک ان میں جو صلاحیت ہے خدا داد کے وہ بڑے دور اندیش آدمی ہیں, ٹھیک ہے نا, سیاست کی نبض پہ ان کی بڑی اچھی جو ہے نا انگلی ہے, انہوں نے کیا یہ نہیں فرمایا کہ اس حالات میں 3 ماہ کے بعد اس ملک میں کوئی وزیر اعظم بننے کو تیار نہیں ہوگا؟ اس میں کیا مہنگائی وجہ نہیں ہے؟ کیا جو اس ملک میں جو نا امیدی پھیلی ہوئی ہے, اس قوم میں جو نا ٹھیک ہے, میں بریک کا ٹائم, بریک کے بعد آتا ہوں, بریک کا ٹائم ہو گیا, بریک کے بعد آتا ہوں, یہیں سے کنٹینیو کریں گے. ویلکم بیک. بلاول صاحب نے کہا جب بھی وہ بات کر رہے تھے چودھری شجاعت سے, پرویز الہی سے, ہمیں کانفیڈنس میں نہیں لیا جا رہا تھا. ہم حمایت نہیں کریں گے جب تک ہمیں تفصیل سے نہیں بتایا جائے گا. آپ تو دھرنے کے ساتھ ہی نہیں, آپ تو مارچ کے ساتھ بھی نہیں ہے, ابھی اتحاد کے ساتھ بھی نہیں ہے, ایف آئی آر مولانا راشد میں مسومروں کے خلاف بھی ہو گئی ہے, سب کچھ ہو گئی ہے, پھر آپ کہہ رہے ہیں ہم ساتھ بھی ہیں. دیکھیں حکومت وقت, چاہے وہ حکومت جو ہوتی ہے چاہے وفاق کی ہو یا چاہے صوبوں کی ہو, دیکھیں اس کا اپنی ایک ذمہ داریاں ہوتی ہیں, اخلاقی بھی اور ایڈمنسٹریٹیولی بھی. اور پاکستان پیپلز پارٹی ایک منٹ آپ نے کہا جمہوریت کے اندر احتجاج کرنا صحیح ہے, یہ جمہوری عمل ہے. اگر انہوں نے جمہوری عمل کیا ہے تو آپ نے ایف آئی آر کیوں کی ہے؟ آپ نے کہا ہے. دیکھیں میں آ رہا ہوں سیدھ روا, تحریک انصاف اگر پنجاب کے اندر اسلام آباد میں کچھ کرے تو غیر جمہوری عمل, آپ کریں تو جمہوری عمل. دیکھیں غیر جمہوری عمل جو ہے آزادی مارچ والوں نے نہیں کیا تھا, انہوں نے پرائر پرمیشن لی تھی, ٹھیک ہے نا, اور اسلام آباد کی انتظامیہ سے کورٹ کے کہنے پر اسلام آباد کی انتظامیہ نے ان کو پرمیشن دی تھی وہاں پر آزادی مارچ. یہ جو روڈ بلاک ہو رہے ہیں غلط ہو رہے ہیں یا صحیح ہو رہے ہیں, مجھے آپ یہ بتائیں. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ پاکستان پیپلز پارٹی کا موقف یہ ہے کہ آپ حکومت سندھ سے اجازت لیں, اور جہاں آپ احتجاج کرنا چاہتے ہیں وہ آپ ہمیں اس کی تفصیلات بتائیں تو ہم اس کو ریویو کریں گے, ہم اس کو دے سکتے. ٹھیک ہے میڈم, آپ کی طرف آتا ہوں. سیاست سب کچھ ہو رہا ہے, عوامی مسائل, کہیں کوئی وزیر کہہ دیتا ہے 17 روپے کلو ٹماٹر ہیں, آپ کو بھی خود پتا ہے. کہیں کوئی بچے کو اگر کتا کاٹتا ہے تو میڈم محترمہ آصف زرداری صاحب کی بہن وہ کہتی ہیں, عذرا پیچو صاحب تھے, آپ کتوں کو چھیڑے نہیں, پتھر نہیں مارے. وزیر صحت پتھر نہیں مارے, چھیڑے نہیں آپ کو. کیسی ہے بات؟ یہ حکمران ہیں ہمارے. افسوس نہیں ہوتا ہمیں ایسے حکمران ملے, ایسے وزیر ملے ہیں. جی تھینک یو سو مچ امتیاز, آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. جیسے کہ میں نے آپ کے پروگرام سے اکثر کہتی ہوں کہ سندھ بیچارہ تو سندھ از ہیونگ ہارڈ لک ان اسپائٹ آف گیونگ پی ٹی آئی ووٹ, لیکن ہمیں حکومت وہی پرانی ملی گھسی پٹی جو اتنے عرصے سے چلی آ رہی تھی, جن کو ان کی طرف سے لوگ مرتے پھریں, دے ڈونٹ کیئر. لیکن آپ سندھیوں کے فیصلے کو گھسا پٹانا کہ دیکھیں یہ سندھ کے عوام کا فیصلہ ہے, آپ سندھیوں کے فیصلے کو اس طرح نہ کریں. دیکھیں ہم سندھ کے رہائشی ہیں اور آپ جو ہے نا سندھ میں یہ اس طرح کی بات نہ کریں. نہیں, آپ یہ دیکھیں, آپ اپنے الفاظ صحیح کریں, آپ اپنے الفاظ درست کریں, یہ سندھ کے عوام کا فیصلہ ہے. ٹھیک ہے, سندھ کے عوام کا فیصلہ ہے. I will explain it نا کہ میں نے یہ کیوں کہا ہے. You have to use appropriate words. کیونکہ اب دیکھیں, آپ بھلے آپ جو لوگ کہیں کہ میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا گورنمنٹ آف سندھ کی اچھی چیزیں بھی ہیں اور ڈارک سائڈ بھی ہے, لیکن ڈارک سائڈ اتنی ڈارک ہے کہ وہ اچھی چیزیں لوگوں کو نظر نہیں آتی ہیں. خواتین کے حقوق کے لیے بہت سارے بل پاس ہوئے اور بہت ساری چیزیں ہوئیں. اچھا, اب کراچی میں آپ کو پتا ہے کہ پی ٹی آئی کو لوگوں نے ووٹ دیے تھے کیونکہ بہت سارے پرابلمز چل رہے ہیں. آپ گورنمنٹ ہاسپٹلز کی حالت دیکھیں. اچھا چلیں, کراچی میں تو ہم پھر بھی سروائیو کر رہے ہیں, لیکن آپ انٹیریئر سندھ میں جا کے دیکھ لیں, لاڑکانہ میں اور جو حیدرآباد اور جو انٹیریئر ولیجز ہیں, آپ وہاں پہ روز کے آپ واقعات اٹھا کے دیکھ لیں کہ کرائم, میں مانتی ہوں کہ اس میں کرائم میں کمی نہیں آتی ہے, لیکن اگر کوئی بھی کرائم کمٹ ہو جاتا ہے تو اس کی اس کے ریپرکشنز کچھ نہیں ہیں.
وہ لائک انہوں نے اس کی بہتری کے لیے کچھ نہیں کیا ہے. اب اگر ایک ہاسپٹل آپ نے اچھا بنا دیا تو اٹ ڈزنٹ مین نا کہ آپ نے تمام لوگوں کی وہ جو ہے وہ ریکوائرمنٹس آپ نے پوری کی ہیں. اور ویسے بھی سندھ گورنمنٹ کی جو ٹاپ لیڈرشپ ہے ان کے اوپر تو بہت ساری جو ہے وہ میرے بھائی ناراض ہو گئے, جو میں نے انہیں کہا گھسی پٹی, جبکہ اتنا برا ورڈ نہیں ہے. یہاں بیٹھ کے ٹاک شوز میں تو لوگ اتنی گالیاں دیتے ہیں اور پتہ نہیں ابھی تو شاید آپ نے برے ورڈ یہ سندھیوں کا فیصلہ ہے, سندھ کے عوام کا فیصلہ ہے جو پچھلے 11-12 سالوں سے سندھ کے عوام پاکستان پیپلز پارٹی سے محبت کرتے ہیں. اگر آپ کو ان کی محبت پسند نہیں ہے تو اس کا تو کوئی علاج نہیں ہے نا. ٹھیک ہے, ہاں کریں, جواب دیں. ٹھیک ہے, محبت اپنی جگہ, لیکن محبت کا مان بھی تو رکھنا مان ہی تو رکھ رہے ہیں. دیکھیں سب سے دیکھیں یہ الیکشن ہی فیصلہ ہوتا ہے نا اصل میں الیکشن ہی فیصلہ آزادی مارچ کس بات کا ہو رہا ہے اگر الیکشن فیصلہ نہیں وہ تو آپ ووٹ کیسے لیتے ہیں وہ سب کو پتا ہے. انٹیریئر سندھ میں جا کے ان غریبوں کو تو 2 وقت کی روٹی بھی دے دیں گے, وہ ووٹ دینے کے لیے تیار ہو جائیں گے. وہ اتنے پور اور اتنی, یہی تو مسئلہ نا آپ کی سوچ میں اور ہماری سوچ میں, یہی تو مسئلہ نا. ہم اس لیے تو کہہ رہے ہیں سر جواب دے دیں, میں پھر آپ پورا موقف دیں اس کے اوپر. جب آپ بول رہے تھے میں نے تو ایک لفظ بھی نہیں بولا, میں تو خاموشی سے آپ دونوں کی باتیں سن رہی تھی. اب مجھے بھی ہاں آپ کا رائٹ ہے پورا. ابھی میری بات سنیں, ٹاپ لیڈرشپ کی کنٹروورشل ایشوز شروع سے آپ مرتضی بھٹو والے وہاں سے شروع کریں, پھر بے نظیر صاحبہ کی اسیسینیشن. پہلے بھی میں نے آپ کے پروگرام میں کہا تھا کہ 5 سال ان کے ہسبینڈ رہے ہیں پریزیڈنٹ, اور جب اسکاٹ لینڈ یارڈ کی ٹیم آئی انویسٹیگیشن کے لیے تو سڑکیں دھلی ہوئی تھیں کارساز کے اوپر, اور ان کو سب کچھ دھو کے دیا گیا, سڑکیں واش ہو کے, کہ وہ پراپر انویسٹیگیشن جو ہے وہ اسکاٹ لینڈ یارڈ کی ٹیم نہ کر سکے. اور بلاول صاحب ہر جگہ ہر ایونٹ پہ یہی کہتے ہیں کہ میری ماں کو انصاف نہیں ملا. تو بھائی یو آر دی اونرز, یو اون سندھ, یو آر دی گورنمنٹ. آپ کیسے کہہ سکتے ہیں, آپ نے تو انصاف دینا ہے سب کو, آپ نے پالیسی میکنگ کرنی ہے, آپ نے اسٹریٹجیز بنانی ہے. آپ کیسے, اور بھی اس طرح کے بہت سارے واقعات ہیں, ایان علی کا دیکھ لیں, اور آپ بہت ساری سندھ گورنمنٹ کی اور بھی بہت ساری آپ چیزیں دیکھ لیں. لیکن میڈم کیا وجہ کیا ہے, پرائرٹی سیاستدانوں کی, حکمرانوں کی عوام کیوں نہیں ہے, ملک کیوں نہیں ہے, ان کے ذاتی مفادات کیوں ہیں, عوامی مفادات, ملکی مفادات کہاں چلے جاتے ہیں؟ دیکھیں پیپلز پارٹی میں بہت اچھے لیڈرز بھی آئے ہیں جنہوں نے بڑا جو ہے وہ دل سے کام کیا اور لوگ ان کو آج بھی یاد کرتے ہیں, لیکن کچھ ایسے نہیں ہیں. اب یہ تو اپنی پرسنل گرومنگ اور اپنی پرسنل برنگنگ پہ ہوتا ہے نا, کہ ٹھیک ہے اگر آپ کو ایک بندہ غلط کام کرنے کے لیے کہہ رہا ہے, لیکن ڈیسیجن تو آپ نے کرنا ہے نا. آپ کی عقل کیا کہتی ہے کہ یہ چیز صحیح ہے, میں اس کو یس. کیا وجہ کیا ہے؟ کورٹ بھی کہتے ہیں, وکلا ججز بھی کہتے ہیں سب سے کرپٹ صوبہ سندھ ہے, کیوں کہتے ہیں؟ میں یہ نہیں کہہ رہا, یہ جو آبزرویشنز ہیں, ٹھیک ہے, آئی نو سب کہتے ہیں, ہم ٹی وی دیکھتے ہیں اور سب دیکھتے ہیں, اور اس میں کوئی آئی تھنک اس میں کوئی دو معنی بات نہیں ہے, یہ بات سچ بھی ہے. آپ ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ اٹھا کے دیکھ لیں, آپ نے دیکھا کہ کتنے سکولز تو بند ہو رہے ہیں کیونکہ وہاں پہ ٹیچرز ہی نہیں ہیں, لوگ ڈراپ آؤٹ کر رہے ہیں اپنی بچیوں کو, کتنے ایڈمیشنز نہیں ہو رہے ہیں, اور بہت ساری ایسی چیزیں چل رہی ہیں. آئی جسٹ ڈونٹ نو. اگر دیکھیں سندھ میں بار بار حکومت مل رہی ہے تو میرے خیال سے یہ گولڈن اپرچونٹی تھی لوگوں کو سرو کرنے کی. اگر سرو نہیں کیا تو اتنا بڑا مینڈیٹ کیسے ملا ہے؟ اب وہ مینڈیٹ تو آپ کو پتا ہے نا, پچھلے مینڈیٹ سے زیادہ مینڈیٹ ملا ہے. دیکھیں بلاول صاحب کے ساتھ لوگوں کی اٹیچمنٹ تھی بے نظیر صاحبہ کی وجہ سے, کیونکہ وہ کارکردگی کی وجہ سے نہیں ملا, پرفارمنس کی وجہ سے نہیں ملا. بھٹو کا ووٹ ہے, سنیں پرفارمنس, شہادت کا ووٹ ہے, آپ صحیح, قبر کا ووٹ ہے, صرف اسی لیے تو لوگوں نے دیا. بیکاز دیکھیں بے نظیر کی جو لیڈرشپ تھی وہ لوگ بہت زیادہ اٹیچڈ تھے ان سے. ایون جب ان کی اسیسینیشن ہوئی تو آپ سوگ دیکھ لیں, پورے پاکستان میں کیسا سوگ بنایا گیا تھا. تو وہ جو اس وقت پیپلز پارٹی جیتی تھی تو وہ اٹیچمنٹ وہ لوگوں نے بے نظیر. ٹھیک ہے میڈم, کیا وجہ ہے؟ اگر بھٹو صاحب سے اٹیچمنٹ ہے بھی صحیح, ان کی شہادت ہوئی, بی بی صاحبہ کوئی, سب وہ پورے ملک کے لیڈر ہیں, ٹھیک ہے نا, ان پہ ڈسکشن نہیں ہوتی. ان کو زیادہ مینڈیٹ ملا, حد سے زیادہ ملا, پھر اس کے بعد لاڑکانہ کے اندر شکست ہوئی ہے. دیکھیں امتیاز, بہت ہی کلیئر بات ہے. اس وقت آپ سندھ میں کہیں چلے جائیں, سب سے بیسک چیز جو ہر شخص, ہر جینے والے انسان کو چاہیے, پانی. جس صوبے کا 83% پانی کنٹامنیٹڈ ہو, اسکولز آپ دیکھیں 60 لاکھ بچہ ہمارا آج بھی اسکول سے باہر ہے. منڈے کو میں نے ٹنڈو علاقے کا دورہ کیا, ایک ڈسٹرکٹ میں 270 پرائمری اسکولز بند ہیں. منسٹر, یہ ہم نہیں اپوزیشن نہیں کہتی, یہ پریویس ایجوکیشن منسٹر فلور آف دا ہاؤس کہہ چکے کہ ایسے ٹیچرز بھرتی ہیں کہ جنہیں میں نکال دوں تو میرے اوپر بات آ جائے گی, لیکن وہ کسی لائق نہیں ہے.
जब आप हर इदारे में सियासी भर्तियां करेंगे, जब आप हर इदारे में मेरिट का कत्ल करेंगे, तो डिलीवरी कौन करेगा? आप मुझे बताएं, इस वक्त कराची से लेके कश्मीर तक हर जगह दो चीजें आपको सुनने को मिल रही है इस हफ्ते में, कुत्ते कुत्ते कुत्ते। ये हुकूमत जो सूबाई हुकूमत है, जिसके पास 4 करोड़ 70 लाख लोगों की जिंदगी के फैसले करने का इख्तियार है, वो गली मोहल्लों के कुत्ते कंट्रोल नहीं कर पा रही। हम नहीं कहते आप कुत्तों को मारे, पर कुत्तों को मैनेज करें, आपकी जिम्मेदारी है, लोकल गवर्नमेंट की जिम्मेदारी है कुत्ते मैनेज करना कि रिहायशी इलाकों में इस तरह से दरिंदगी कुत्ते या कोई भी जानवर ना कर सके। एक मासूम बच्चा, लड़काना के एक बच्चे का आप देखेंगे उसकी तस्वीर में, और आप देख नहीं सकते, हमारे भी घरों में बच्चे, हम वो चीज देख नहीं सकते, हम सोच नहीं सकते उस माँ बाप का दर्द कि हो क्या रहा है। उसके बावजूद आप मुझे बताएं, पिछले 1-1.5 साल में, इससे वेस्ट टेन्योर की मैं बात करूं, कहां आपने देखा कि जहां सफाई के लिए कोई पॉलिसी मेकिंग हुई हो? इस वक्त शहर और पूरे सूबे में जो सिंध इन्होंने बनाई थी, सिंध सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट डिपार्टमेंट, वो कहां काम कर रहे हैं? कि कुत्ते हर जगह में से नजर आ रहे हैं, क्योंकि आप कचरा। मैडम, ये बच्चा हम नहीं देख सकते, हमें अपने बच्चे भी हैं, भतीजे भी, भांजे भी, सब कुछ है। क्या आप साहिवाल का बच्चे देख सकती हैं जिनके सारे लोग बरी हो गए? आपके दौर में, मदीने की रियासत में, आपकी हुकूमत के अंदर सारे लोग बरी हो जाते हैं। इम्तियाज, आपकी बात बिल्कुल ठीक है। हम सब ने, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने इसीलिए उसको यूनानिमसली कहा कि वी हैव टू गो इन दी अपील। हम नहीं खड़े हुए किसी भी सियासी अजाइम को लेकर। कहां गई आपकी पुलिस? कहां गया आपका सिस्टम? आप तनकीद करते हैं सिंध गवर्नमेंट पे, अपनी कारकर्दगी भी देखें, आप अपने आप को भी एनालाइज करें। 14 महीने की गवर्नमेंट, क्या लोगों के जो मसाइल हैं कोई एक एड्रेस कर सकें, कोई एक हल कर सकें? किसी एक की तरफ कोई बेहतरी है? पूरा पाकिस्तान चीख रहा है मैडम। इम्तियाज, बेहतरी के इंडिकेटर लोग नहीं कह रहे, लोग नहीं मानते, ये दावे हैं, ये नारे हैं आपके। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का रेल मार्च नाकाम हुआ क्योंकि लोग नहीं खड़े हुए। आजादी मार्च को बिस्तर लपेट के घर जाना पड़ा क्योंकि अवाम नहीं खड़ी। अवाम आज भी वजीर आजम इमरान खान के साथ खड़ी है, क्योंकि फेडरल हुकूमत जिस तरह आपके बॉर्डर्स पे खड़ी हुई वॉर को मैनेज कर रही है, जिस तरह इंटरनल सिक्योरिटी को मैनेज कर रही है, जिस तरह पाकिस्तान के बयानिए को इंटरनेशनल कम्युनिटी में मैनेज कर रही है, जिस तरह कश्मीर को मैनेज कर रही है, जिस तरह करतारपुर को मैनेज कर रही है, अवाम वजीर आजम के साथ खड़ी है। ये सियासी पार्टियां, ये अपोजिशन की पार्टियां दिन रात नाकाम हो रही है। ठीक है, ब्रेक का टाइम हो गया है नाज़रीन, ब्रेक का टाइम हो गया, ब्रेक के बाद आता हूं। वेलकम बैक। सर, यह बुरा सूबा है गवर्नेंस के हवाले से, और मैं नहीं कह रहा, अदालतों के अंदर भी ऐसी ऑब्जर्वेशन आई, सबसे ज्यादा करप्ट सूबा सिंध सूबा करार दिया जाता है, यहां का कोई सेक्टर बेहतर नहीं है, सब इसके ऊपर तनकीद। क्या कहेंगे? मीर साहब, अब देखें ना, 2 PTI के काबरीन में आपने मुझे बिठाया हुआ है, तो अब उनमें जो है वो मेरा मौक़िफ़ भी आप फिर पूरा मुझे टाइम देना, अब उस हिसाब से तो आप उसको डिवाइड करें। घुमाएंगे फिराएंगे नहीं, घुमाएंगे फिराएंगे नहीं, सही बात करूंगा ना, लॉजिक आर्ग्यू होगा तो मैं जरूर आपको दूंगा। आर्ग्यूमेंट नहीं करूंगा, लॉजिक भी नहीं दूंगा, सच बात करूंगा। आप करें सच, ठीक है ना? देखें, आप अगर इतना ही ये बुरा सूबा है तो आप टैक्स के जो है गवर्नेंस के हवाले से, गवर्नेंस के हवाले से, बुरा सूबा नहीं है, गवर्नेंस के हवाले से हम बात कर रहे हैं ना, गवर्नेंस के हवाले से हम बात कर रहे हैं कि देखिए, टैक्स कलेक्शन का जो है ना, वो आप टारगेट चेक कर लीजिए, वफाक के भी देख लीजिए, सूबा सिंध के भी देख लीजिए। टैक्सेस लोग कब देते हैं? जब वो गवर्नमेंट पर उनका ट्रस्ट होता है। आप सिंध के टैक्सेस चेक कर लीजिए कि जो सूबाई टैक्सेस हैं, क्या उन्होंने अपने टारगेट से ज़्यादा नहीं वो किया? और आप वफाक के देख लीजिए टैक्सेस, कि वो अपना टारगेट ही नहीं अचीव कर सके। हाँ, टारगेट नहीं अच्छा, होता है। अगर हम इतने ही बुरे हैं तो फिर लोग हमें मतलब वो सूबाई टैक्सेस क्यों दे रहे हैं? सिंपल सी बात है, मतलब उस पर हम वो मतलब यहाँ नहीं, कराची से कश्मीर नहीं जाएंगे, कराची से मिट्टी नहीं जाएंगे। सिर्फ एक मैं जो है 1 लाइनर आप जो है ना, आपको मैंने बात कह दी है। अगर उसके बावजूद भी देखें, सियासी जमातों का सबसे बड़ा इम्तहान होता है इलेक्शन। मेरी कुलीग हैं, ये भी फरमा रही थी कि लड़काना में इलेक्शन, देखें जब इलेक्शन आते हैं तो ये तारीख का वो इलेक्शन है कि जिसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने माजी से ज़्यादा सीटें हासिल की हैं। बेनज़ीर साहब जब हयात थी उस वक्त भी इतनी सीटें नहीं ले सकी, उनकी शहादत पर भी नहीं ले सके। अब जो है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने उतनी ऐसा क्या जादू किया, ऐसा क्या कमाल दिखाया आपने सिंध के अंदर? इतना बड़ा मैंडेट मिला, काम करके दिखाया। आप जहां जीत के आए, यहां आपको मैंडेट मिला है, यहां अवाम ने मैंडेट, आप जहां ये जीत के आए वहां जाली हुकूमत है, जाली मैंडेट है। क्यों? ये क्या वजह है? देखें, मैंने लोग आपकी ये बात मानते नहीं है,
तस्लीम करने को तैयार नहीं है। लोग मान रहे हैं, ये सिलेक्टर्स हैं, आप इलेक्टेड हैं। देखिए लोग मान रहे हैं। मैं आपको आज अभी एक चीज दिखाता हूं, ये अगर आपका कैमरा दिखा दे तो फिर मुझे बताइएगा। हुकूमत वक्त सिटिंग प्राइम मिनिस्टर और उसके से इजहार यकजहती के लिए उसके कारकुनान रैली निकालें, ये किस तरफ जा रहा है ये पीटीआई की गवर्नमेंट? ये देख लीजिए, मैं नहीं कह रहा। हाँ, मुझे भी पता है, मेरे पास भी है। मतलब वजीर आजम साहब से इजहार यकजहती के लिए रैली निकालें, इस पे एतराज क्यों है? ठीक, किस हाँ, वजह से अब एतराज आते है? हैं क्या ना। वजह है? क्यों नहीं कर सकते? जी। हाँ। अब देखिए ना, मतलब जिस सियासी जमात के वजीर आजम है, कहीं पर तो कोई गड़बड़ है ना, जिसकी निशानदेही चौधरी शुजात भी कर रहे हैं, परवेज इलाही भी कर रहे हैं, एमक्यूएम भी कर रही है, अख्तर मिंगल भी कर रहा है, और फिर अपोजिशन भी कर रही है। फिर किसी को तो टास्क दिया जाता है ना कि भाई कुछ हमदर्दी का तासुर पैदा किया जाए, लोगों को तैयार किया जाए और वजीर आजम से इजहार यकजहती की बात की जाए। यानी आप कह रहे हैं वजीर आजम साहब मुल्क की तारीख के इतने अहम तरीन फैसले के वक्त 2 दिन की छुट्टी पे चले गए। अब उनसे इजहार यकजहती करके उनको बाहर निकाला जाए, उनको हौसला दिया जाए, उनका मोरल जो है ना थोड़ा और इसको और सिंप्लीफाई करते हैं। आपकी क्या वजह है? इस फैसले की वजह से डिसहार्ट हुए हैं, इमेज बेहतर नहीं हुआ है, क्रेडिबिलिटी गवर्नमेंट की नहीं, साख डूब गई है हुकूमत की, इसी वजह से उन्होंने कहा था कि भाई मैं मर जाऊंगा, या एस्टेब्लिशमेंट के साथ टकराव है। कुछ ना कुछ तो है ना। ठीक है मैडम, जवाब दें। हाँ, वो करेंगे, कुछ ना कुछ तो है। बनी गाला में बैठ गए प्राइम मिनिस्टर 2 दिन की छुट्टी के लिए। हाँ, जवाब दूंगी। ये क्या वजह है कि जब भी किसी टीवी चैनल पर कहीं पे भी सूबा सिंध की हुकूमत की कारकर्दगी की बात होती है, उन्हें फिक्र हो जाती है तहरीक इंसाफ के अंदर क्या हो रहा है। तहरीक इंसाफ के अंदर की फिक्र पीपल्स पार्टी को इतनी क्यों है? आपके पास सूबे की गवर्नेंस है, आप पानी, खुराक, तबाही का जो सामने है उसको देखें, आप अस्पतालों को देखें, आप स्कूल्स को देखें, आप पुलिस को देखें। दूसरी बात वजीर आजम की मैं करूं, अगर सियासी पार्टी अपने मुख्तलिफ सियासी इवेंट्स करती है, इसमें क्या फिक्र है पीपल्स पार्टी को? किस बात की टेंशन है? हम तो कभी देखते भी नहीं कि कौन सी सियासी पार्टी के अंदर किस तरह के इवेंट्स हो रहे हैं। हमारी मीटिंग्स भी होती है, हमारे इवेंट्स भी होते हैं, हमारी रैलीज भी होती है, हमारी यूथ भी अपने करती है, आईएसएफ भी करती है। अभी 14 तारीख, लेकिन वो कहेंगे गवर्नमेंट को क्या जरूरत पड़ी है इस बात की? वो कहते हैं गवर्नमेंट को क्यों जरूरत पड़ी है? गवर्नमेंट, आप गवर्नमेंट में, आप अपोजिशन में नहीं है। वो कहते हैं हम अपोजिशन में इसीलिए जल्द से जुलूस कर रहे हैं। आप क्यों कर रहे हैं? सियासी पार्टी को अपनी सियासी एक्टिविटीज रखनी पड़ती है। हमारा कल नोटिफाई हुआ है कराची का चैप्टर, आज उसके लिए उन्होंने अपने आप को अलाइन करने के लिए अपनी दोबारा पॉलिटिकल एक्टिविटी का आगाज किया। इतनी सी एक छोटे से इवेंट से इतनी फिक्र? ये वो पार्टी थी जो नेशनल वफाक में हुकूमत करती थी, आज सुबह सिंध के अंदरूनी अजला में जाके रह गई है और वो खिड़की लगा, आंखें लगा के बैठेंगे जी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर क्या हो रहा है, कब रैली हो रही है, कब आईएसएफ का केक कट रहा है, कब वुमेन विंग कोई फातिया या कोई इवेंट रख रही है। ये तो अजीब सी बात है। हमें इस फोरम पे बात करनी है सूबे की आवाम के लिए। आप मुझे ये बताएं कि आज 5वां रोज है, थर में शदीद बारिशों के बाइस 30 से ज्यादा लोग शहीद हो चुके हैं। खाना पहुंच गया? 0। रिलीफ का कैंप लग गया? 0। अस्पताल में दवा पहुंच गई? 0। 1200 आरओ प्लांट जो ओमनी ग्रुप के किसी बंदे ने लगाए थे, आज 400 भी काम नहीं कर रहे। इस पे हम बात कर रहे हैं। ठीक है, इस पे जवाब दें सर। मुझे तो नहीं पता कि वो आरओ प्लांट ओमनी ग्रुप वालों ने लगाए। अगर इनको पता है तो ये फिर उसको प्रूव करें, फिर प्रूव करें ना उसको। हम तो नहीं कह रहे, हम तो ये कह रहे हैं कि आपने जितने भी इल्जामात लगाए, नहीं फंक्शनल, हुकूमत के पैसे से गए, टैक्स पेयर के पैसे से गए, आज बंद क्यों पड़े हुए? आज उनका जवाब कौन देगा? इम्तियाज मीर के, मेरे और सबके देखने के टैक्स के पैसे से लगे। ठीक है, आप कह रहे फंक्शनल क्यों नहीं है? जो आपने इतना बड़ा काम किया उसको फंक्शनल क्यों नहीं, मेंटेनेंस उसकी क्यों नहीं हुई? देखिए उस पर भी बात करते हैं, लेकिन मैं ये बात कहता हूं कि देखिए आपने जितने भी केसेस बनाए, इससे पहले भी जो आपकी जो शिकायत थी सिर्फ वो शिकायत की हद तक थी। अभी भी जो आपने जो है कंप्लेंट्स पे जो है ना वो जरदारी साहब को जो है वो जेल में रखा हुआ है। आपके पास कोई एविडेंस नहीं है, कोई सबूत नहीं है, आप साबित नहीं कर सकते। देखिए देखिए सिद्रा साहब, देखिए मैं चुप रहा हूँ आपकी बात में। नहीं, सही गलत का फैसला आप तो नहीं करेंगे ना, सही गलत का फैसला आप नहीं करेंगे, नहीं सही गलत का फैसला आपने करेंगे, उसके लिए अदालतें मौजूद है। सही गलत का फैसला आप नहीं कर सकती। आपने सही गलत का फैसला, आपने सही गलत का फैसला करने की कोशिश की। पार्टी को भुगतने पड़ रहे हैं वो नून ने बनाए थे, जो नून को भुगतने पड़ रहे हैं वो पीपल्स पार्टी ने बनाए थे। मैडम आपने सही गलत का फैसला करने की कोशिश की और मुंह की खानी पड़ गई आपको नवाज शरीफ के केस में। इसलिए आप अदालतों पर यकीन रखें, आप अदालतों पर यकीन रखें, अदालतों पर यकीन रखें। आप अदालतों को डिक्टेट करना छोड़ दें, ये आप प्रैक्टिस छोड़ दें कि जज फैसला करने के लिए बैठे, आप व्हाट्सएप से भेज के उनको बोले कि आप उठ जाएं। आप ये प्रैक्टिस छोड़ दीजिए, ये छोड़ दीजिए आप। ना ये आपके दौरे हुकूमत में हुआ है,
آپ کے دورے حکومت میں ہوا ہے، آپ کے دورے حکومت میں ہوا ہے، مطلب ایمنسٹی اور ساری اسکیم تھر کا جواب ہمارے پاس ہے. ہم تھر میں پہلے بھی خدمت کرتے رہے ہیں اور اب بھی کریں گے، آئندہ بھی کرتے رہیں گے. یہ آپ کا صرف خواب ہے کہ صرف تھر لاڑکانہ ان دو کو لے کے جتنے آپ اگر وہ میڈیا میں وہ کچھ بات کرنا چاہیں گے نا، آپ کو اس سے کچھ نہیں ہوگا. ٹھیک ہے نا؟ نہ لوگ ساہیوال کا واقعہ بھولے ہیں، نہ آپ کے موجودہ دور میں جو قصور میں ہوا ہے وہ بھولے ہیں، اور نہ ہی اس ملک کی تاریخ کا سب سے بھیانک واقعہ. لیکن ایک چیز سر، ایک سوال کروں. میر صاحب میرے بات سن لیں گے. اس ملک کی تاریخ کا سب سے بھیانک واقعہ جس کا مجرم آج بھی پنڈی میں پکڑا گیا ہے، اور وہ آپ کے ایک اہم ترین شخص کا اپوائنٹ کروایا ہوا کے پی کے کا ملازم تھا. کتنا بڑا سکینڈل آیا پنڈی میں جو پکڑا گیا ہے. جی بچوں والا. وہ آن نہیں کر رہے ہیں. کیوں نہیں آن کر رہے؟ دیکھیں ساری چیزیں آن ریکارڈ. ٹھیک ہے، آپ جب بھی ہم کرپشن کی بات کرتے ہیں، سندھ صوبے کی بات کرتے ہیں، گورننس کی بات کرتے ہیں، آپ کے اوپر تنقید کی بات کرتے ہیں، پھر کہتے ہیں کہ جو ہے نا سازش ہو رہی ہے ہمارے خلاف، جمہوریت خطرے میں، سسٹم خطرے میں، اور جمہوریت کے اندر احساب تھوڑی ہوتا ہے، ووٹ کے تھرو احساب ہوتا ہے. کوئی آپ سے عدالت نہ پوچھے، نہ کوئی آپ سے ادارہ پوچھے، نہ آپ کی کوئی انکوائری کرے، نہ آپ سے نیب پوچھے، نہ آپ کا نیب کے اوپر اعتماد، نہ آپ کا ایف آئی اے کے اوپر اعتماد، نہ آپ نے اپنے دور میں کوئی ادارہ بنایا، پھر آپ ایسی باتیں کرتے ہیں. سر آپ مجھے لاہور اور لاڑکانہ کا فرق بتا سکتے ہیں؟ فرق وہ ختم نہیں ہوا. نہیں ہوا نا؟ ہاں. آپ کے سامنے ہے ابھی. آپ دیکھیں نا، آصف علی زرداری صاحب ملک کے سابقہ صدر ہے، پاکستان پیپلز پارٹی کے مطلب کو چیئر پرسن ہے، ان کے کیسز یہاں رجسٹرڈ ہے، آپ اٹھا کے پنڈی لے جاتے ہیں. اس کے ذمہ دار تحریک انصاف تو نہیں ہے؟ حکومت آپ کس سے سوال کرتے ہیں؟ نہیں، حکومت آپ کس سے کرتے ہیں؟ حکومت تو خود نہیں چاہ رہی تھی. اگر وہ انڈیمنیٹی بانٹ دیتے تب چاہتے ہیں. کیا حکومت چاہ رہی ہے؟ عدالتی فیصلے تو عدالت کرتی ہے، حکومت تو نہیں کرتی. نہیں کیا نیب؟ ارے میر صاحب ایسی بات نہ کریں آپ. دیکھیں پھر اس کے علاوہ بھی تو بہت سارے لوگوں کے خلاف جو ان کی گورنمنٹ میں، خسرو بختیار پہ کیس نہیں ہے، پرویز خٹک پہ کیس نہیں ہے، علیم پہ کیس نہیں ہے، رزاق داؤد پہ کیس نہیں ہے، اس پہ علی زیدی پہ نہیں ہے. یہ آپ کا جو یہ ہے آپ کا فیصل واڈا پہ اور اس کے والد کے اوپر کیا کیس نہیں ہے؟ کیا اربوں روپے کے ہیں، تو ان کے کیوں نہیں کیس اٹھ سے؟ مطلب پاکستان پیپلز پارٹی کا جو بھی ہوگا، سندھ کا لیڈر جو بھی ہوگا، اس کا فیصلہ سندھ کے اندر آپ کیوں نہیں ہونے دیتے؟ کیا آپ کو نواز شریف کے فیصلے کے اندر کوئی کوسچن مارک ہے؟ دیکھیں آپ کو اعتراض، سر کلیئر بات ہے، اعتراض ہے، دیکھیں ریلیف دیا گیا ہے، سن لیں این آر او دیا گیا ہے، ڈیل دی گئی ہے، ڈیل کی گئی ہے. اس کا جواب تو حکومت وقت دے گی اور نون دے گی. ہمارا اعتراض یہ ہے، آصف زرداری صاحب کو ریلیف کیوں نہیں مل رہا؟ ہمارا اعتراض یہ ہے کہ دیکھیں آپ ان کے کیسز سندھ میں کیوں نہیں چلنے دے رہے؟ جب کیسز سندھ میں رجسٹرڈ ہیں، وہ کہ پنجاب میں تو نہیں نا رجسٹرڈ، سندھ کے اندر رجسٹرڈ ہے. یا تو آپ کو سندھ کی عدالتوں پہ یقین نہیں ہے، یا سندھ کے جو نیب کے افسران ہیں ان پہ آپ کا اعتماد نہیں ہے. ٹھیک ہے نا؟ دونوں میں سے کوئی ایک بات تو ہوگی نا. جب یہاں پہ کیس رجسٹرڈ ہیں، یہاں کے وہ رہائشی ہیں، آپ یہاں پر کیس. میں جواب دے دوں آپ کا اس کا. آپ اثر انداز ہوتے ہیں. کس حوالے سے؟ آپ سندھ کے اندر آپ کی بیوروکریسی آپ کی ہے، سسٹم آپ کا ہے، سب کچھ آپ کا ہے. میں آپ کو کہتا ہوں میر صاحب اگر ہم سسٹم پر اثر انداز ہونے کی پوزیشن میں ہوتے، اگر ٹھیک ہے نا، یہ جو ادارے جو وفاق کے اندر چلتے ہیں اور جو حکومتی ادارے وفاقی حکومت کے ادارے ہیں، اگر ہم ان میں کسی بھی قسم کا کوئی مداخلت کرنے کی پوزیشن میں ہوتے تو پھر پی ایس 111 نہ مارتے. ٹھیک ہے، آپ کی طرف آتا ہوں. آپ واقعی اگر ایک مجرم ہے، ٹھیک ہے، سزا بھی ختم نہیں ہوئی، کچھ بھی نہیں ہوا، جرمانہ بھی ختم نہیں ہوا، جی ان کو ریلیف ملا ہے، وہ باہر جا رہے ہیں، اچھی بات ہے، میں اس کو نہیں کرا. آصف زرداری صاحب کو کراچی کیوں نہیں بھیجا جاتا؟ سر آپ امتیاز مجھے ایک چھوٹی سی بات بتائیں، کیس کہاں چل رہے ہیں؟ نیب میں. پچھلے 10 سال مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کی حکومت رہی، نیب کے ہر قانون سے خوش رہی، پیپلز پارٹی خصوصاً میجورٹی میں رہی تمام ہاؤسز میں، نیب سے مطمئن خوش رہی. آج آپ مجھے بتائیں نیب کے کس قانون کی پاکستان تحریک انصاف خلاف ورزی؟ آپ اثر انداز ہو رہے ہیں، آپ استعمال کر رہے ہیں، یہ لوگ کہہ رہے ہیں. پوائنٹ 2، نواز شریف نے جا کے کس کا دروازہ کھٹوایا؟ بائی دا لا عدلیہ کا. یہ بھی جائے عدلیہ کا دروازہ کھٹکھٹانے، کون روک رہے ہیں؟ کیوں بیل اپلیکیشن پہ سائن نہیں کرے زرداری صاحب؟ جی بیل اپلیکیشن پہ کیوں سائن نہیں کرے؟ اچھا پہلے میں ذرا کریں نا، کیوں نہیں کرتے؟ مجھے یہ بتائیں پھر اس کا جواب دیں، کیوں نہیں سائن کرنی چاہیے؟ دیکھیں چیئرمین نیب کی ایک سٹیٹمنٹ تھی کہ اگر میں چاہوں تو 3 دن میں یہ حکومت چلی جائے، تو اس پہ کون اثر انداز ہو رہا ہے؟ پھر اس نے کیوں سٹیٹمنٹ دی؟
ٹھیک ہے نا, کچھ تو اس کے پاس بھی ہے نا, اور آپ نے پھر اس کے بعد ایک پورے ویڈیو سکینڈل میں اس کو غریب کو پھنسا کے ٹھیک ہے, میں آپ کی طرف اچھا اب آ جائیں بیل پہ, ٹھیک ہے نا. بیل اپلیکیشن پہ کیوں نہیں سائن کریں؟ پاکستان پیپلز پارٹی کی ایک تاریخ رہی ہے, چاہے جھوٹے مقدمات ہو یا آپ انتقام کے حوالے سے کسی بھی حوالے سے ہماری قیادت کی جو ہے نا وہ وکٹمائزیشن کر رہے ہیں, نہ ہم عدالتوں سے بھاگے ہیں, نہ ہم نے جو ہے نا کبھی فرار کا رستہ اختیار کیا ہے, نہ ماضی میں کیا ہے نہ اب کریں گے. ایماندارن بتائیں ہم زرداری صاحب بڑے بڑے جو ہے اس ملک میں آمروں کا مقابلہ کیا ہے. اس وقت جو ملک پہ مسلط کی گئی ہے, جو سول فارم میں جو آئی ہے ماشاء اللہ, ہم اس کا بھی مقابلہ کر لیں. ٹھیک ہے, احتساب ہو رہا ہے ملک کے اندر, اداروں پہ بھی یقین نہیں, اور لوگ کہہ رہے ہیں کہ اگر احتساب کی بات کریں تو ہمیں وکٹمائز کریں. کیا لگ رہا ہے آپ کو, احتساب کے بغیر سروائیول ہے میڈم؟ دیکھیں امتیاز, سب سے پہلے تو جو ہے وہ گورنمنٹ کو ایک جو پالیسی میکنگ کرنی چاہیے, اس میں سب سے پہلے ظاہر ہے اکاؤنٹیبلٹی تو آتی ہے. لاسٹ ٹائم بھی میں نے کہا تھا کہ اکاؤنٹیبلٹی یس, ورنہ تو پھر آپ کے جو نئے لوگ ہیں وہ وہی چیزیں کرنے شروع کر دیں گے, کیونکہ وہ یہ سوچیں گے کہ پہلے لوگوں نے اتنا کرپشن کر لی, کما لیا, ان کی اکاؤنٹیبلٹی تو ہوئی نہیں, تو ہم بھی یہ کرتے ہیں. تو یس, اکاؤنٹیبلٹی تو بہت ضروری ہوتی ہے, اور اس کے بغیر تو آپ کو پتہ ہے کوئی بھی ملک جو ہے وہ اپنا جو ہے وہ اس کی سکسیس ریٹنگ جو ہے وہ لو ہو جاتی, کوئی بھی ملک آگے نہیں بڑھ سکتا. اور دوسری بات یہ کہ جو دوسرے ادارے ہیں, نیب ہے جیسے اور جوڈیشری ہے, اس میں آف کورس ان کو بااختیار چھوڑ دینا چاہیے. یعنی جوڈیشری تو بااختیار ہے, نیب کے اوپر تنقید ہے, جوڈیشری کے اوپر نہیں. لائک یہ کہ آپ اداروں کو اپنی مرضی سے کام کرنے دیں, اور اس کے بعد آپ اس کے بعد ڈیسیژن میکنگ کریں. اگر لائک آپ انٹرفیئر کرتے رہیں گے اداروں کی ورکنگ میں, تو وہ ادارے کبھی بھی جو ہے وہ سکسیس. لیکن ایک ملک کے اندر تاثر ہے, ایک تاثر ہے. نواز شریف صاحب کو علاج کے لیے اجازت ملی, سب کچھ. آصف زرداری کے اوپر جو ہے نا, ان کو علاج کے لیے جو ہے نا وہ ملزم ہے, وہ ملزم ہے, وہ مجرم ہے. فرق تو ہے نا, لیکن جو ملزم ہے اس کو نہیں مل رہا ریلیف. ان کا تاثر یہ میرے خیال سے ان کو بھی مل جائے گا. آپ دیکھیے گا کچھ شیخ رشید صاحب نے کہا ہے, ایک مہینے بعد دعویٰ کیا ہے ہم تو جو ہے نا ہم بیل کے لیے بھی نہیں کہہ رہے, ہم بیل کے لیے بھی نہیں اپلائی کر رہے, بیل کے لیے بھی نہیں کیا ہم نے اپلائی. کیونکہ دیکھیں کورٹس, ہم نے بیل کے لیے نہیں کیا اپلائی. ہمارا جو کانسٹیٹیوشن آف پاکستان کے جو فنڈامنٹل رائٹس ہیں, اس میں صاف صاف لکھا ہوا ہے کہ اگر کوئی بیمار ہے, چاہے وہ کتنا ہی بڑا مجرم کیوں نہ ہو, اس کو پراپر ہاسپٹل ٹریٹمنٹ اور وہ سب دی جائیں گی. اور دوسری بات یہ کہ کوئی کتنا ہی بڑا مجرم کیوں نہ ہو, اس کو بیل کا بھی حق حاصل ہے. تو یہ تمام ہمارا قانون کہتا ہے. تو قانون کے مطابق کوئی بھی, چاہے وہ حکومت میں ہو یا نہ ہو, وہ کوئی بھی کسی کو اس طرح سے زبردستی رکھ نہیں سکتا. تو میرے خیال سے جو زرداری صاحب کے لائر ہیں, آئی ایم شیور کہ وہ کوئی نیکسٹ موو لیں گے, اور ضرور ان کو بھی ریلیف ملے گا. پھر آپ لائیو شو میں یہی ڈسکس کر رہے ہو. بیل نہیں, بیل کے دیکھیں, میں ایک چیز اور ایڈ کرنا چاہ رہا تھا کہ دیکھیں جو نیب ہے, پچھلے دنوں کمپلین کی اس ملک کے جو ہے وہ کاروباری حلقوں نے نیب کو روک دیا گیا, ٹھیک ہے. پھر کمپلین کی اس ملک کی بیوروکریسی نے, سیکریٹریز لیول پہ لوگوں نے کمپلین کی, ان کے لیے علیحدہ قانون. یہ کمپلین آپ کی بھی ہے؟ نہیں, میری بات سن لیجیے. نیب کا بیوروکریسی کام نہیں کرے, نیب ان کے پیچھے. آپ کے سی ایم نے کہا ہے, میں نے نہیں کہا. ہم نے تو کہا ہی ہے, ہم نے کس بنیاد پہ, اگر یہ نہیں کرے تو بھی تنقید کریں, تو بھی تنقید. سر میر صاحب بات تو کرنے دیں نا. دیکھیں ہم نے کس بنیاد پہ کہا ہے, اس لیے کہ یہ فیڈرل کیبنٹ میں ڈسکس ہوا ہے. وفاقی وزیروں نے وزیر اعظم سے شکایت کی ہے کہ نیب کے لوگوں کی وجہ سے جو ہے وہ حکومت جو ہے نا وہ چل نہیں پا رہی, کام نہیں ہو پا رہے, جس کی وجہ سے دیکھیں آپ نے کاروباری حضرات کے لیے نیب کے قوانین چینج کر لیا, ملک کی بیوروکریسی کے لیے کر دیا ہے, لیکن اپوزیشن کو آپ اپنے انتقام کی آگ میں جلانا چاہتے ہیں. ایک میں سوال کروں آخری, کیا آصف زرداری صاحب, فریال ٹالپور صاحبہ, نواز شریف یا مریم نواز یہ عوام کی وجہ سے, جمہوریت کی وجہ سے جیل میں تھے؟ آپ ثابت کریں نا. میں آپ سے پوچھ رہا ہوں نا, آپ ہر جگہ نہیں, کیا کس وجہ سے جیل کے اندر ہے؟ آپ کی صرف 1.5 کروڑ روپے کی جو ہے وہ الزام ہے زرداری صاحب. سر کرپشن کے ہے نا سب کچھ, تو ثابت کریں. عوام کے لیے تو نہیں ہے نا. پہلے 11 سال زرداری صاحب جیل میں رہے, کچھ ثابت ہوا؟ ٹھیک ہے, بڑی مہربانی, بڑی مہربانی آپ کی میڈم, بڑی مہربانی. ملک کے اندر احتساب سب کا ہونا چاہیے. اگر محترم نواز شریف صاحب کو علاج کا حق ہے تو آصف زرداری کو بھی ہونا چاہیے, اور اکاؤنٹیبلٹی بھی سب کی ہونی چاہیے.
اور وقت گورنمنٹ جو ہے ان کی ذمہ داری ہے کہ عوام کو ریلیف دے, مہنگائی پہ کنٹرول کرے. اسی کے ساتھ اجازت, اللہ حافظ.